अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। एक दफ़ा एक बुज़ुर्ग सफ़र कर रहे थे, साथ उनका गधा भी था। एक गांव में पहुंचे तो रात पड़ गई। सर्दी के दिन थे। रात बसर करने का ठिकाना तलाश करने लगे। गांव वालों में से कोई भी ठिकाना देने पर रजामंद ना हुआ। आखिर एक घर का दरवाज़ा खटखटाया। घर वाले ने कहा, मेरी बीवी दर्द ज़ाह में तड़प रही है, बच्चा नहीं होता, अगर तू दुआ करे तो जगह दे दूंगा। बुजुर्ग मान गए। उन्हें कमरा मिल गया। फिर उन्होंने कागज़ के एक पुर्जे पर एक तावीज़ लिखा और घर वाले से कहा, इसे मरीज़ा की नाव पर बांध दे। तावीज़ बांधते ही बच्चा पैदा हो गया। अगली सुबह शेख साहब तो चले गए, लेकिन गांव वालों ने तावीज़ संभाल कर रख लिया। जब भी किसी गांव वाली को जचगी की तकलीफ होती, वही तावीज़ ले जाकर बांध देते, तकलीफ दफ़ा हो जाती। गांव के मौलवी को इस बात पर बड़ा गुस्सा आया। उसने सोचा, अगर तावीज़ पर लिखी हुई आयत का पता चल जाए तो उसे भी बड़ा फ़ायदा होगा। मौलवी ने झूठ मूठ का बहाना तराशा और तावीज़ मांग कर ले गया। उसे खोला तो लिखा हुआ था, या अल्लाह, मैं और मेरा गधा अब आराम से हैं, ठिकाना मिल गया है, बाकी तू जाने और तेरा काम जाने। बाबा जी फरमाते हैं, महबूब की शादी हो जाए तो दुख 2-3 माह रहता है। अगर खुदा न खास्ता महबूब से शादी हो जाए, इसके बाद बाबा जी फूट फूट कर रोने लगे। कोई अरबों खा गया, कोई खरबों बाहर ले गया, लेकिन पकड़े वही जाते हैं जो मोटरसाइकिल के कागजात घर भूल जाते हैं। दो खवातीन एक गायनी की डॉक्टर के क्लिनिक में बैठी हुई अपनी बारी के इंतजार में गपशप लड़ाने में मसरूफ थी। एक ने कहा, मैं तो ये दिखाने आई हूँ कि शादी के 10 साल बाद भी कोई औलाद नहीं हुई, चेक करें क्या वजह हो सकती है। दूसरी ने कहा, मेरी भी 10 साल बाद प्रेगनेंसी हुई है, अब 3 माह बाद डिलीवरी है, इसीलिए चेकअप के लिए आई हूँ। पहली ने कहा, आपकी 10 साल बाद प्रेगनेंसी कैसे हुई, क्या किया था। उसने बताया कि फलाने पीर के पास गई थी। पहली ने कहा, लेकिन मैं और मेरा शोहर भी उन्हीं पीर साहब के पास गए थे, हमें तो कोई अफाका ना हुआ। दूसरी औरत ने उसके कान के करीब मुंह ला के मुस्कुराते हुए कहा, अगली बार अकेली जाना, काम हो जाएगा। सरदार रात के वक्त गाड़ी की लाइटें बंद करके जा रहा था। पुलिस वालों ने रोका और पूछा, आपने गाड़ी की लाइटें क्यों बंद की हुई हैं? सरदार बोला, अरे पाजी, हुकूमत ने 6 से लेकर 9 बजे तक फजूल लाइटें बंद करने का हुक्म दिया हुआ है। एक सरदार को मोबाइल पर कोई तंग करता था। सरदार ने नई सिम खरीद कर उसे मैसेज किया, मैं वो नंबर बंद कर दिता है, हुन तेरा प्यो भी तंग नहीं कर सकता। लड़का, जब से तुम मुझे मिली हो, ना मैंने शॉपिंग की है और ना ही मैंने सिगरेट को हाथ लगाया है और ना ही मैंने शराब पीने का सोचा है। लड़की खुशी से, ओ मेरी जान, क्या तुम मेरे प्यार में इतने पागल हो गए हो? लड़का, अरे कमीनी, तेरी वजह से मेरी जेब खाली होकर रह गई है। महंगाई के सताए दामाद ने ससुराल में डेरे डाल लिए। जब दामाद 3 महीने तक अपने ससुराल में रहा तो लड़की की माँ ने बेटी से कहा, पुत्र, दामाद जी ने वापस नहीं जाना, वावा टाइम हो गया है। बेटी ने कहा, तुसी आप ही पूछ लवो जाके। सास गई और दामाद से कहा, बेटा, तू वापस नहीं जाना, 2 महीने हो गए ने, तेरी माँ ते तेरे घर वाले उड़ीकदे होने ने। दामाद ने जवाब दिया, ਤੁਹਾਡੀ धी साढ़े घर 6-6 महीने रह आंदी ਏ, ਅਸੀਂ ਤੇ कदी गल नहीं कीती। सास ने कहा, पुत्र, ओदा ते उस घर विआह होया ਏ। दामाद ने कहा, ते मैं केड़ा इत्थे बिल तारन आया, मेरा भी ते इस घर विआह होया ਏ। शोहर बीवी से, सब्जी में नमक नहीं है। बीवी, वो क्या है ना, सब्जी थोड़ी जल गई थी। शोहर, लेकिन नमक का जलने से क्या ताल्लुक? बीवी भोलेपन से बोली, वो क्या है ना, हम खानदानी लोग हैं, जले पर नमक नहीं छिड़कते। रेलवे स्टेशन पर शेख साहब की बेगम, शेख साहिब,
بہت پیاس لگی ہے، پانی تو لا دیں۔ شیخ صاحب بولے کیوں نہ تمہیں چکن بریانی کھلاؤں چٹنی اور سلاد کے ساتھ؟ بیگم ارے واہ، چکن بریانی، چٹنی اور سلاد، منہ میں پانی آ گیا۔ شیخ صاحب بولے بس اسی پانی سے کام چلا لو۔ بیوی نے شوہر سے پوچھا اگر میں 4-5 دن کے لیے نظر نہ آؤں تو آپ کو کیسا لگے گا؟ شوہر نے خوشی سے کہا اچھا لگے گا۔ پھر پیر کو بھی بیوی نظر نہ آئی، منگل کو بھی بیوی نظر نہ آئی، جمعے رات کو بھی بیوی نظر نہ آئی، حتیٰ کہ جب جمعے کو جب آنکھوں کی سوجن کم ہوئی تو پھر تھوڑی تھوڑی نظر آنے لگی۔ ایک اجنبی ایک عورت کے پیچھے پیچھے کپڑے کی دکان میں داخل ہوا۔ چند لمحوں کے بعد یکا یک عورت نے زوردار چیخ ماری۔ اجنبی بوکھلا کر بھاگا اور سیدھا گشت کرتے ہوئے 2 پولیس والوں سے جا ٹکرایا۔ انہوں نے اجنبی کو پکڑ لیا۔ معلوم ہوا کہ وہ آدمی مجرم اور لٹیرا ہے۔ دکاندار نے عورت کا شکریہ ادا کیا کہ اس کی وجہ سے وہ لٹنے سے بچ گیا۔ پھر اس نے عورت سے پوچھا آپ کو کیسے علم ہوا کہ وہ لٹیرا ہے؟ عورت بولی مجھے کیا معلوم، میں تو ساڑی کی قیمت سن کر چلائی تھی۔ آدمی ڈاکٹر صاحب میرے بیٹے نے چابی نگل لی ہے۔ ڈاکٹر کب؟ آدمی جی 3 مہینے پہلے۔ ڈاکٹر غصے اور حیرانی سے پاگل انسان، تو اب تک کیا کرتے رہے ہو؟ آدمی وہ جی ہم ڈپلیکیٹ چابی کا استعمال کرتے رہے ہیں۔ ایک سردار جی سے کسی نے پوچھا سردار جی کیا آپ ہر بات جانتے ہیں؟ سردار بولے ہاں ہاں ہم ہر بات جانتے ہیں، پوچھو کیا بات ہے؟ وہ اس کی بات کاٹتے ہوئے بولا تو پھر بتائے ذرا، عقل بڑی ہے کہ بھینس؟ سردار جی نے اس کی طرف غور سے دیکھا، اپنی پگڑی کو اتار کے سر کو کھجایا اور پھر مسکراہٹ بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے بولے ابھی بتا دیتے ہیں، پہلے دونوں کی الگ الگ تاریخ پیدائش تو بتاؤ۔ ایک شوہر اپنی جیب میں اپنی بیوی کی تصویر کیوں رکھتا ہے؟ کیونکہ جب وہ کسی مصیبت میں ہوتا ہے تو وہ اپنی بیوی کی تصویر کو دیکھتا ہے اور سوچتا ہے اگر میں اس کو فیس کر سکتا ہوں تو میں تو ہر مصیبت کو فیس کر سکتا ہوں۔ ایک شخص نے غیر قانونی دیوار بنائی، پھر اسے خیال آیا کہ وکیل سے مشورہ کر لینا چاہیے۔ وکیل نے مشورہ دیا کہ کچھ ایسا کرو کہ یہ دیوار بہت پرانی نظر آئے۔ اس نے دیوار پر یہ جملہ لکھوا دیا ہم قائد اعظم کو پشاور شہر آنے پر دل و جان سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ ایک صاحب دعوت میں بے تحاشا کھا رہے تھے، ان کے برابر بیٹھے ہوئے آدمی سے ضبط نہ ہو سکا۔ اس نے کہا جناب کھانے کے درمیان پانی بھی پی لیا کرتے ہیں۔ انہوں نے جواب دیا جب درمیان آ جائے گا پانی بھی پی لیں گے۔ ایک شوہر نے اپنا کام خود کرنے کی ٹھانی، کچن میں گیا، 4 سلائس بریڈ اور ہری چٹنی لگا کر کھا لی۔ اب 1 گھنٹے سے بیچارہ کمرے کے ایک کونے میں چپ چاپ گمسم بیٹھا ہوا ہے اور بیوی بار بار پوچھ رہی ہے کچن میں مہندی بھگو کے رکھی تھی، وہ کہاں گئی؟ ایک چرسی قبرستان میں چرس پی رہا تھا۔ پولیس والے نے کہا کیا کر رہے ہو؟ اس نے کہا والد کے لیے دعا کر رہا ہوں۔ پولیس والے نے کہا قبر تو کسی بچے کی لگتی ہے۔ چرسی نے کہا جی جی والد صاحب بچپن میں ہی فوت ہو گئے تھے۔